वज़ीर-ए-आज़म से IT माहिर मरहूमा अरफा करीम के वालिदैन की मुलाकात। वज़ीर-ए-आज़म की कम उम्री में IT खिदमात पर अरफा करीम को खिराज तहसीन। लाहौर का IT टावर अरफा करीम के नाम से मंसूब किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया, नौजवानों को बैनुल अक़वामी मयार की IT एजुकेशन देना हुकूमत की तरजीह है। पाकिस्तान को खित्ते में IT शोबे का मरकज़ बनाने के लिए कोशा है। आला कारकर्दगी दिखाने वाले तलबा में लैपटॉप्स तकसीम किए जा रहे हैं। IT की तरक्की के लिए अरफा करीम फाउंडेशन का क़याम खुश आइंद है। अरफा करीम फाउंडेशन की हर मुमकिन मदद को यकीनी बनाया जाएगा। अरफा करीम के वालिदैन की IT शोबे की तरक्की के लिए हुकूमती इक़दामात की तारीफ। अरफा करीम फाउंडेशन की चीफ एग्जीक्यूटिव ताबिंदा इस्लाम भी उस मौका पर मौजूद थीं। वज़ीर-ए-आज़म से IT माहिर मरहूमा अरफा करीम के वालिदैन की मुलाकात हुई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कम उम्री में IT खिदमात पर अरफा करीम को खिराज तहसीन। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने बानी को सानिहा 9 मई का बराह रास्त जिम्मेदार करार देते हुए उन्हें इस केस में भी सजा की पेशगोई कर दी। कहा, अगर हुकूमत PTI फॉरेन फंडिंग केस के फैसले पर अमल दरामद करती तो सानिहा 9 मई ना होता। PTI के बानी रहनुमा ने समा के डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद बहजाद सलीमी के साथ खुसूसी इंटरव्यू में मजीद क्या कहा, आइए आपको दिखाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। साबिक हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजों के बायस अपनी बका के हतमी मराहल में दाखिल हो चुकी है। PTI को जिन मुश्किलात का सामना है उनमें एक बड़ी वजह उनके बानी रहनुमा अकबर एस बाबर के वो मुकदमात थे जिनकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कई मुश्किलात का सामना करना पड़ा और वो अपने इंतखाबी निशान से भी महरूम हुई। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अकबर एस बाबर, उनसे बात करते हैं। बाबर साहब, यही अहदाफ थे आपके जो आपने जदोजहद शुरू की, अब PTI पर पाबंदी की बातें हो रही हैं? मैंने फॉरेन फंडिंग केस किया नवंबर 2014 में। उस वक्त इमरान खान और उस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी वो 1 पेज पे थी। जो मुझ पे गुजरी मुझे पता है, जो मैंने बर्दाश्त किया मुझे पता है। मैं अपने रास्ते से नहीं भटका क्योंकि मुझे पता था कि मैं सही रास्ते पे हूँ। मेरा रास्ता सही था और बाद में वो साबित भी हुआ। हवा हमारे खिलाफ थी, निज़ाम हमारे खिलाफ था, हमने अपने कॉम्पिटेंस और मेरिट से तमाम फैसले जीते। ये पार्टी पे पाबंदी की बात कर रहे हैं PTI की, इस नहज पे कौन लेके गया? ये मुल्क दुश्मन सियासत किसने की? कौन शख्स था वाहिद जो इलेक्शन कमीशन के बाहर खड़े होकर कहता था कि ये फॉरेन फंडेड पार्टी है और फॉरेन फंडेड पार्टी किसी मकसद के तहत ये फॉरेन फंडिंग हो रही है, इसका सदेबाब करें, इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करें, इनके खिलाफ जो जराइम है जो साबित हो चुके हैं इनकी कार्रवाई करें। क्यों नहीं की? अहम बात यह है कि मेरे जो तमाम इल्जामात थे वो तो अदालत ने साबित किए ना। अब ये उसके बाद वो हुकूमत वक्त का काम था, उस वक्त भी और आज भी, कि उस फैसले पे अमल दरामद कराते। मैं उस वक्त भी इलेक्शन कमीशन के बाहर खड़ा होकर कहता था कि देखिए ये कौमी सलामती का मामला है। एक जमात जो फॉरेन फंडेड है, फॉरेन एडेड है, वो किसी मकसद के लिए उसको फॉरेन फंड्स मिल रहे हैं, और अगर काश वो करते तो शायद 9 मई ना होता और उसके बाद ये जो मुल्क दुश्मन सियासत ना होती। आज जो PTI पे पाबंदी की बातें हो रही हैं, इसका जिम्मेदार इमरान खान है, इसका जिम्मेदार वो टोला है जो दरबारी कल्चर के तहत वो सच बोलने से कासिर है, क्योंकि उनको तो सस्ती शोहरत चाहिए, उनको तो एक सियासत चाहिए, उनको तो एक वजारत चाहिए, MNA चाहिए, कमेटी की कोई अहम ओहदा चाहिए। ये घुसपैठी है। अब PTI का देख लेना, PTI में क्या है? इमरान नहीं है तो उसके खानदान है, लेकिन उनकी फैमिली का कोई रुकन जो है पार्लियामेंट में तो नहीं है। कौन who's calling the shots? वो जेल में बैठ के फैसले कर रहे हैं जबकि वो गैर कानूनी है, गैर आईनी है। कहते हैं जी अच्छा इस वज़ीर आला को बदल दो, तो कहाँ है डेमोक्रेसी? क्यों नहीं पार्लियामानी पार्टी फैसला करती कि जी आज हमारा ये लीडर ऑफ द हाउस है, 6 महीने बाद ये होगा? क्यों नहीं वो डेमोक्रेसी लेके आते? फैमिली कंट्रोल कर रही है ना। आज जो ये सारी आप अडियाला के बाहर देखते हैं और वहाँ से जो डायरेक्टर्स आते हैं, सेक्रेटरी जनरल किसने लगाया? सेक्रेटरी जनरल कहाँ से है? सेक्रेटरी जनरल तो इलेक्टेड होना चाहिए। तो आप चाहते हैं कि स्पीकर बानी PTI के नामजद करदा अपोजिशन लीडर को नोटिफाई ना करें? वो कर ही नहीं सकते नॉमिनेट, वो गैर कानूनी है, वो इसको सजा याफ्ता है। मुझे ये बताइए कि लीडर ऑफ द अपोजिशन के लिए क्यों नहीं PTI की जो पार्लियामानी जमात, PTI तो इसको रिकगनाइज ही नहीं है, लेकिन जो भी है वो एक बैठते हैं और प्रॉपर एक इलेक्ट्रल प्रोसेस के जरिए अपना लीडर ऑफ द अपोजिशन इंतखाब क्यों नहीं करते? कौन रोकता है? कौन रोकता है स्पीकर को ये कहने के लिए कि जी आप अपने इलेक्शन कराएं, हम सुपरवाइज करेंगे, जो भी आप लीडर ऑफ अपोजिशन के तौर पे डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड होगा वो हमारे लिए काबिल कबूल है। दैट्स डेमोक्रेसी। आप कह रहे हैं कि
जेल में बैठ के एक शख्स फैसले कर रहा है, तो उनकी पार्टी में तो कोई किसी के पास अथॉरिटी नहीं है, उनके किसी के फैसले को जो मौजूदा क़यादत है उसको तो कोई मानता नहीं है, तो फिर जेल में बैठा शख्स फैसले नहीं करेगा तो कौन करेगा? देखिए, अथॉरिटी की कमी नहीं है, कैरेक्टर की कमी है। जो सिर्फ आए अपने मफादात के लिए, अपॉर्चुनिस्ट हैं, तो वो क्यों एतराज़ करेंगे? उनको तो बस ये जो शोहरत मिली हुई है सोशल मीडिया पे, उनका वाह है, खबरें लग रही है, वो मेंबर ऑफ असेंबली भी बन गए, कहीं हुकूमत भी मिल गई, कोई वजीर भी लग गया, तो वो क्यों? देखिए ना, केपी में जो हो रहा है ये हमें पत्थर के ज़माने में लेके जा रहे हैं, ये तो 16वीं सदी में लेके जा रहे हैं। इनमें इतनी कैरेक्टर ऑफ लीडरशिप नहीं है कि वहाँ पे शहीदों के जनाजे उठते हैं, उनको कंधा देने के लिए तैयार नहीं है, शहीदों के घरों में जाके ताज़ियत करने के लिए तैयार नहीं। दहशतगर्द को दहशतगर्द क्यों नहीं कहते? डरते हैं। जो फॉरेन फंडिंग का मामला था तो वो इसलिए थी कि आज एक जो हमने फ़ज़ा देखी एंटी पाकिस्तान जो बयानिया बनाया गया, तो क्या समझते हैं कि ये जो सारा एक एजेंडे के तहत हुआ? सामने जाहिर है सबके। देखिए, मुल्क दुश्मन सियासत और क्या होती है? आप बैरून मुल्क अमेरिका में उनकी कांग्रेस में करारदादें पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मूव करते हैं कि पाकिस्तान पे पाबंदियाँ लगें, IMF को कहते हैं पाकिस्तान की इमदाद बंद करें, 9 मई को आप अपनी तनसीबात पे हमले करते हैं सिर्फ इस वास्ते कि आपको इक़्तिदार नहीं मिला। आप कहते हैं दूसरी दफ़ा मुझे वज़ीर-ए-आज़म बनाओ, चाहे मुल्क जिस दिन मर्जी जाए। मुझे याद आता है 1968 में शेख मुजीबुर रहमान, उस पर अगरतला कंस्पिरेसी केस था कि इसने इंडिया से मिलकर साजिश की है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तमाम ये मफाहमती सियासतदान, ये अपने आप को डेमोक्रेट्स, आइन और कानून का लबादा ओढ़ के कहते हैं शेख मुजीब को जेल से रिहा करो। उसको जेल से रिहा किया, उससे क्या हुआ? उसकी अलहदगी की तहरीक को तक़वियत मिली। अब आप मुझे बताएं कि वो पॉपुलर भी था शेख मुजीब, वो फॉरेन फंडेड भी था, और वो मुल्क का गद्दार भी निकला। तो आप चाहते हैं कि क्या पाकिस्तान में वही हालात दोहराए जाएं? आज शेख मुजीबुर रहमान का नाम और निशान बंगाली मिटा रहे हैं, क्योंकि शेख मुजीबुर रहमान भी कहता था मुझे हकीकी आज़ादी चाहिए। उसके हकीकी आज़ादी की जगह उसने भारतीय ग़ुलामी में बांग्लादेश को डाल दिया। तो आज बंगाली क्यों उसके खिलाफ बगावत कर रहे हैं? सपोजिटली वो उनका फादर ऑफ द नेशन था, क्योंकि वो हकीकत 2 जनरेशन बाद उनको समझ आ गई कि ये शख्स जो था ये गद्दार था। क्या इमरान खान को आप गद्दार समझते हैं? देखिए, जहाँ तक मैं किसी पे लेबल नहीं देना चाहता, ये सुप्रीम कोर्ट का काम है। मैं ये इस हद तक ज़रूर कहूँगा कि मुल्क दुश्मन सियासत हुई है और खुल के हुई है, और इसमें किसी किस्म का पाकिस्तान का मफाद नहीं है, और पाकिस्तान की सालमियत को ख़तरे में डाला गया, पाकिस्तान की कौमी सलामती को ख़तरे में डाला गया, पाकिस्तान को यमन बनाने की कोशिश की गई, पाकिस्तान को सीरिया बनाने की कोशिश की गई। ये तो अल्लाह का हमें शुक्र अदा करना चाहिए कि वी वर ऑन द ब्रिंक ऑफ सिविल टोटल ब्रेकडाउन, जिससे हम वापस आए। लेकिन अगर हमने एक मॉडर्न सोसाइटी बनना है, अगर हमने एक डेमोक्रेटिक सोसाइटी बनना है, ये जो पॉलिटिक्स ऑफ मुफाहमत है, ये जो मुकमुका की पॉलिटिक्स है, इससे हमें आगे जाना होगा। और मैं ये आपको बता दूं कि मुझे आइंदा जो नज़र आ रहा है वो ये नज़र आ रहा है कि ये तमाम एक ट्रक में सवार होंगे और आगे पीछे पकड़ा होगा जी जमहूरियत, आइन और कानून, पर इस दफ़ा इंशाअल्लाह वो म्यूनिसिपैलिटी का ट्रक होगा, वो जमहूरियत का ट्रक नहीं होगा। तो क्या 9 मई सानिया का आप समझते हैं कि इमरान खान बराह रास्त जिम्मेदार है? कौन है जिम्मेदार? कौन है जिम्मेदार? वो नौजवान जो आज सफ़र कर रहे हैं जेलों में, इमरान खान जिम्मेदार है उसका, लीडरशिप जिम्मेदार है उसकी। उन्होंने उनको गुमराह किया। अगर मैं होता तो मैं ये पार्टी को इस हद तक जाने ही ना देता। मैं इमरान खान को कन्फ्रंट करता, मैं उसको चैलेंज करता, मैं कहता कि ये मुल्क दुश्मनी है। क्या इमरान खान को आप सजावटें देखते हैं 9 मई में? मैं ये समझता हूँ जो ज़ाहिरन एविडेंस सामने आया है उसमें तो कोई दो राय नहीं है कि क्या हुआ इस मुल्क के साथ, और फिर कभी नहीं होना चाहिए। और अगर उसी सूरत में ये कभी नहीं होगा, उसी सूरत में एक और शेख मुजीबुर रहमान पैदा नहीं होगा कि जो भी उस रास्ते पे चलता है वो रेड लाइन होनी चाहिए। ये जो गरीब लोग जो जेलों में हैं, ये उन्हीं अदालतों की सजाफत है जिसकी सजाफत इमरान खान है या दूसरे जो लोग हैं। तो फिर अगर उनको जेल में रखने की क्या लॉजिक बनती है? आप जेल खोल दें ना, सबको बाहर निकालें। पाकिस्तान की सियासत को अगर हम गौर से देखें तो हमेशा जब भी ऐसी सूरत हाल बनी है तो मज़ाकरात से रस्ते निकले हैं। हाल ही में राना सनाउल्लाह का एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ, आसफ़ अली ज़रदारी, इमरान खान और जो दीगर मरकज़ी कायदीन हैं 4-5 वो बैठ कर बात करें और इस मसले का हल निकालें। तो इसमें क्या कोई हर्ज है कि पाकिस्तान को बंद गली से निकालने के लिए बातचीत का अमल आगे बढ़े? पाकिस्तान जो है ना इस बंद गली में है ही सियासत की वजह से, ये जो मुकमुका की सियासत है। राना साहब ने जो बयान दिया तो उनको चाहिए था कि वो इस बात पे भी गौर करते
کہ جس شخص کو وہ کہہ رہے کہ جی وہ سارے مل کے بیٹھے، اس کو انہی پاکستان کی عدالتوں نے سزا دی ہے۔ سپریم کورٹ کا PLD 2018 پیج 370 فیصلہ کہتا ہے کہ ایک سزا یافتہ شخص جو ہے وہ سیاست کے قریب نہیں لگ سکتا، وہ سیاست کو ڈائریکٹ نہیں کر سکتا۔ جب ایک سٹنگ ایڈوائزر فیڈرل لیول کا ایسی بات کرتا ہے تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس کی نظر میں آئین اور قانون کی کیا حیثیت ہے۔ آپ نے آئین اور قانون کی وقت ہی ختم کر دی۔ بات چیت کس ایجنڈے پہ ہوگی؟ عوام کے سامنے رکھیں گے جی ہم نے الیکٹرل ریفارم کرنے، ہم نے عدلیہ کی آزادی کا کرنا ہے۔ اصل میں کیا ہوگا مقصد؟ کہ پروسیکیوشن پیچھے ہٹ جائے، جتنے لوگ اس وقت الزام ہے یا قید میں یا جیل سے باہر آ جائیں۔ ون پوائنٹ ایجنڈا کہ پولیٹیکل ایلیٹ جو ہے دیٹ از ابو دا لا۔ ہم ملک کو لوٹیں، ہم معیشت برباد کریں، ہم ملک کو بدنام کریں، ہم دہشت گردوں کی سہولت کاری کریں، ہم یہ تمام کام کریں، ہم بری و ذمہ ہیں۔ غریب آدمی جیب کاٹے، وہ جیل میں جائے 2 سال 5 سال کے لیے اور اس کی اپیل تک نہ سنی جائے۔ تو آپ بانی PTI کو مائنس کرنا چاہتے ہیں؟ میں نہیں کرنا چاہتا، انہوں نے خود اپنے آپ کو مائنس کیا۔ یہ شخص دنیا پاکستان تو چھوڑیں، کسی ملک میں اس کو یہ اختیار دے دیں اس کو کھا جائے گا۔ ہی از ٹو ٹاکسک فار اینی سوسائٹی۔ پاکستان کی پالیٹکس میں ایسی سیاست کی کوئی گنجائش نہیں۔ وی ہیو ٹو موو آن۔ اگر آپ نے ڈیموکریسی کے راستے پہ چلنا ہے تو سیاسی جماعتوں کو آپ نے ڈیموکریٹائز کرنا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ ایک دفعہ، اور الیکشن کمیشن کے ماتحت الیکشن کریں نا، ہم نے تو لکھ کے دیا ہے، میں نے تو لکھ کے دیا کہ آپ PTI کے انٹرا پارٹی الیکشن کمیشن مانیٹر کریں۔ کیوں نہیں کرنے دیتے؟ کیونکہ یہ وہ کنٹرول چاہتے ہیں، پولیٹیکل پاور چاہتے ہیں، جس کی وجہ سے پھر اپنے فائدے اٹھاتے ہیں۔ آپ نے الیکشن کمیشن کو درخواست تو دی تھی، تو کیا اس ایپلیکیشن کو دوبارہ ٹیک اپ کریں گے کہ جو انٹرا پارٹی الیکشن ہے وہ الیکشن کمیشن کے زیر اہتمام ہوں؟ تو انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک لارجر بینچ سے اسٹے لے لیا کہ الیکشن کمیشن کو پابند کر دیا کہ آپ فیصلہ نہیں سنا سکتے جب تک یہ اسٹے موجود ہے۔ تو اس وقت وہ اسٹیٹس کو یہ ہے کہ وہ اسٹے ہے، اور اسٹے PTI نے لیا ہے۔ تو ہم دوبارہ درخواست بھی دیں گے اور سپریم کورٹ میں بھی ہم جانے کے لیے تیار ہیں۔ اس وقت PTI تو آپ کے سامنے ایک چوچوں کا مربع ہے۔ اب میں کیا ان کی تفصیلات میں جاؤں، اس کی فیملی بھی اندر انوالو ہو گئی ہے۔ یعنی موروثی سیاست کے خلاف اگر کسی جماعت نے آواز اٹھائی تھی وہ PTI تھی۔ آج موروثیت کی سب سے بڑی نشانی جو ہے وہ PTI ہے۔ آپ اٹھا لیں، حلقے اٹھا لیں، سوابی کا حلقہ لے لیں، آپ پشاور کا حلقہ لے لیں، آپ مردان کے حلقے لے لیں، کیا ہے سوائے موروثیت کے؟ آج PTI جس طرح ریاستی اداروں کے ساتھ، بالخصوص پاک فوج کے ساتھ ایک ٹکراؤ کی کیفیت میں ہے، تو کیا رزلٹ دیکھتے ہیں؟ یہ کوئی مفاہمت کا یا کوئی بہتری کا راستہ نکل سکے گا؟ یہاں مفاہمت جو ہے وہ اصولی نہیں ہوتی، وہ وصولی ہوتی ہے، اپنے فائدے کے لیے ہوتی ہے۔ تو میں تو اس کا قائل نہیں ہوں۔ یہ ان کے جنازہ پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ کھل کے ان کو، یہ پاکستان کی سرکار کہتی ہے وہ دہشت گرد ہیں، UN کہتا ہے دہشت گرد ہیں، یورپین یونین کہتا ہے وہ دہشت گرد ہیں، یہ دہشت گرد کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کیونکہ ان کو خوف ہے اپنی سیاست کا۔ تو ایسی سیاست تو سوسائٹی کو لے ڈوبتی ہے۔ اس کا مقابلہ کرنا ہے، ذمہ داری کس کی تھی؟ حکومت وقت کی۔ میں سمجھتا ہوں کہ وہ ناکام ہوئے۔ PTI کے اقتدار میں آنے اور خیبر پختونخوا میں اس کی جڑیں مضبوط ہونے میں کوئی طالبان کا بھی کوئی رول تھا؟ صاف نظر آ رہا ہے، دیکھیے نا، دونوں کا نیکسس جو ہے وہ صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ ان کو کنفرنٹ نہیں کر رہے۔ وہ ان کو کیوں نہیں کنفرنٹ کر رہے؟ وہ اسے کچھ گینز کر رہے ہیں تو ان کو کنفرنٹ نہیں کر رہے نا۔ تو بابر صاحب، اگر یہ سب ایک ٹرک پہ سوار ہوں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ پاکستان میں جمہوریت کا کوئی مستقبل روشن نہیں دیکھتے؟ میں اسے ڈیموکریسی نہیں مانتا۔ اگر آپ اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ اس ڈیموکریسی نے پاکستان کو ڈیلیور کرنا ہے تو یاد رکھیے کہ پاکستان کی معاشرہ اسی طرح رہے گا، اسی پاورٹی میں۔ جو چلانے والے ہیں وہ اپنے آپ کو چلا رہے ہیں۔ ڈیموکریسی معاشرے کو چلاتی ہے، ڈیموکریسی کے بینیفٹس معاشرے کو ملتے ہیں۔ تصادم کی سیاست سے پارلیمان بھی کمزور ہوئی، سپریم کورٹ بھی کمزور ہوئی، تو آنے والے دنوں میں پھر راستہ کہاں سے نکلے گا؟ یہ سب سے بڑی کنسپریسی ہے اس ملک کے ساتھ، تصادم کی سیاست۔ سب سے بڑی کنسپریسی ہے کہ لوگوں کو اداروں کے سامنے کھڑا کرنا۔ سب سے بڑی کنسپریسی کہ اپنے اداروں کو پبلکلی بدنام کرنا۔ آج کون شہید ہو رہا ہے اس ملک کے لیے؟ اگر ہمارے پاس ایک مضبوط دفاع نہ ہوتا، یہ انڈیا آپ کو بخشے گا؟ یو نیڈ اسٹرانگ ڈیفینس اینڈ اسٹرانگ سیکیورٹی ارینجمنٹ۔ یہ آپ کی ضرورت ہے، نیشنل سیکیورٹی کا تقاضا ہے۔ تو آپ اس کو ویکن نہ کریں۔ سویلین جو رول ہے اس کو بڑھانے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ تصادم اور انتشار نہیں ہے، وہ راستہ ہے کہ آپ پرفارم کریں۔ آپ کی جو سپیس ہے وہ خود بڑھے گی۔
کس نے روکا تھا عمران خان کو کے پی میں اس لڑکے کو لگاؤ یا کسی اور سمجھدار اور کمپیٹنٹ شخص کو لگاؤ؟ کس نے روکا تھا؟ Who made these decisions? It was Imran Khan. The buck stops with the captain. He made all the wrong decisions. He betrayed every ideal that we stood for. And now he's complaining, the law must come first. You have to have rule of law and then democracy. اگر آپ ڈیموکریسی کو لا کے اوپر لے آئے نا تو پھر وہ موبوکریسی ہے کہ جو جتنا بڑا موب اکٹھا کرے گا وہ قانون ہے. اینڈ دیٹ از ٹوٹلی ڈسٹرکٹیو. وہ فیشسٹ نظام میں ہوتا ہے. پی ٹی آئی پھر بات کرتی ہے تو وہ یہی کہتی ہے کہ جی ان سے بات کریں گے جن کے پاس اصل طاقت ہے, اصل اختیارات ہیں. یعنی وہ فوج سے ہی بات کرنا چاہتے ہیں جو کہ بارہ کلیئر کر چکی ہے کہ وہ کسی سیاسی مذاکرات کا حصہ نہیں بنے گی. بات کیا کرنا چاہتی ہے؟ مجھے آپ یہ سمجھائیں نا کہ وہ کیا بات کرنا چاہتی ہے. وہ یہی بات کرنا چاہتی ہے نا کہ ہمیں جیلوں سے باہر نکال. این آر او چاہتے ہیں, مکا کی سیاست چاہتے ہیں. کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے, ہمیں اقتدار کے لیے راستے کھولو تاکہ پھر ہم آ کے اور آئندہ ہم یہ نہیں ہوگا, وہ نہیں ہوگا, فلانا نہیں ہوگا. یہی ہے نا. بابر صاحب, اب آپ کی سیاست کیا ہے؟ آپ پی ٹی آئی میں ہیں, پی ٹی آئی سے باہر ہیں, یا پی ٹی آئی کو بچانے کے لیے کوئی رول پلے کریں گے؟ میں نے تو پچھلے کئی سالوں سے پوری کوشش کی کہ پی ٹی آئی کو بچا لوں. پی ٹی آئی ورکرز کی امانت ہے, یہ امانت ان کو واپس کریں. لیٹ دا ورکرز ڈیسائیڈ کہ لیڈرشپ کون سی اچھی ہے کون سی بری. یہ جو مت تھی نا کہ جی اب یہ عمران خان کی پاپولیرٹی ہے, آئی تھنک اٹس ویننگ, اٹ از کریکنگ, بیکاز کے پی میں جو کچھ ہو رہا ہے لوگ دیکھ رہے ہیں, چینج آ رہا ہے. سو میرے نزدیک وہ جو حالات تھے وہ جمہور ٹوٹ چکا ہے. اب وہ کب پروپیل ہو کے اور اچھے لوگ ہم لوگ اکٹھے ہو کے لوگوں کو وہ نظر آئے کہ ہاں دیر از اے پازیٹیو وے فارورڈ, وہ کب ہوگا ٹائم لائن نہیں دے سکتا, لیکن وہ ہوگا. بہت شکریہ بابر صاحب. آپ نے سنا اکبر ایس بابر کو, انہوں نے سانیہ 9 مئی میں بانی پی ٹی آئی عمران خان کو براہ راست ملوث قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ بانی کا بیانیہ بھی غیر مقبول ہوتا جا رہا ہے اور آنے والے دنوں میں وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہم خیال رہنماؤں کے ساتھ مل کر ایک بہتری اور تبدیلی کی کوشش کریں گے. خبر دے کراچی سے نمائش چورنگی پر میڈیا وین پر شرپسندوں کا حملہ, وزیر داخلہ سندھ کا نوٹس, ایس ایس پی ایسٹ سے رپورٹس طلب کر لی, کسی کو امن و امان سبوتاژ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے. وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی جانب سے کہا گیا ہے جدید مانیٹرنگ نظام سے نشاندہی کر کے شرپسندوں کو گرفتار کیا جائے گا. پولیس کڑی نگرانی اور مانیٹرنگ کو مزید سخت کیا جائے گا, یہ کہنا ہے وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کا. اور اب بات کریں اسلام آباد میں سلنڈر کی غیر قانونی فلنگ کا دھندا جاری ہے. شہر کے مختلف سیکٹرز میں رہائشی اور کمرشل ایریاز میں غیر قانونی فلنگ کی جا رہی ہے. 8 قیمتی جانیں ضائع ہونے کے باوجود کوئی روکنے والا نہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں شہزاد علی سے. شہزاد, کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل انتہائی اہم معاملہ ہے. آج صبح اسلام آباد میں ایک ناخوشگوار واقعہ بھی پیش آیا, جس کے بعد سما کی ٹیم نے شہر کے مختلف سیکٹر کا دورہ کیا, جس میں جو چیز سامنے آئی ہے وہ غیر قانونی طور پر فلنگ جاری ہے. اسلام آباد کے مختلف رہائشی اور کمرشل سیکٹر ایریاز میں یہ دھندا جاری ہے. 8 قیمتی جانیں ضائع ہونے کے باوجود ان کو کوئی روکنے والا نہیں نظر آیا. سما کی ٹیم نے شہر کے مختلف سیکٹر میں جب خفیہ آپریشن کیا تو G11, مہرآبادی, گولڑا, بری مام اور G7 سمیت مختلف جو سیکٹر تھے وہاں پر یہ ری فلنگ ہمیں نظر آئی. اور ہماری ٹیم جب کیمرہ لے کر وہاں پر پہنچی تو یہ دکاندار جو ری فلنگ کر رہے تھے غیر قانونی طور پر, وہ اپنی دکانوں کے شٹر گرا کر وہاں سے نکل گئے. لیکن ضلع انتظامیہ اور متعلقہ اداروں کی جانب سے کوئی بھی جو ہے وہ اس حوالے سے ایکشن سامنے نہیں آ سکا. اور شہری اس حوالے سے جو ہے وہ سوال پوچھ رہے ہیں کہ آخر کب انتظامیہ جو ہے وہ انسانی جالوں سے کھیلنے والوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائی عمل میں لائے گی. شہریوں نے یہ بھی کہا سما سے بات کرتے ہوئے کہ انتظامیہ بڑا واقعہ ہونے کے بعد 2-3 دن پھرتیاں دکھاتی ہے, اس کے بعد جو ہے یہ معمول کی سرگرمیاں ہیں جو سما اس وقت اپنی سکرین پر ناظرین کو دکھا رہا ہے. اور اس حوالے سے شہریوں میں کافی خدشات ہیں اور تشویش کی لہر ہے کہ اس حوالے سے کافی خدشات ہیں اور تشویش کی لہر ہے شہریوں میں. نمائندہ سما ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا شہزاد.